अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सेकंड हिस्ट्री। जी तो व्यूवर्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे शैतान की चालें और मक्कारियों पर। तो चले चलते हैं वीडियो की जानिब। आज हम कुछ तफसील से ज़िक्र करेंगे शैतान के कुछ मुख्तलिफ हथकंडे जिनसे वो शरीफ और नेक इंसानों को गुमराह करने की कोशिश करता है। तो व्यूवर्स, सबसे पहले आता है वसवसे डालना। शैतान इंसान के दिल में गुमराह कुन ख्यालात डालता है। इसी तरह नमाज में खलल डालता है। नमाज में खुशू व खुजू को कम करने के लिए वसवसे पैदा करता है, तकब्बर पैदा करता है, इंसान को अपनी इबादत और अमाल पर गुरूर दिलाता है, गुस्से को भड़काता है, मामूली बातों पर गुस्सा दिलाना ताकि वो गुनाह का मुर्तकब हो। इसी तरह रियाकारी, नेक अमाल को दिखावे के लिए करना, हसद पैदा करना, दूसरों की कामयाबियों पर हसद दिलाना, बदगुमानी पैदा करना, दूसरों के बारे में गलत गुमानात पैदा करता है, गुनाहों को मामूली समझना, बड़े गुनाहों को छोटा बनाकर पेश करना, शक व शुबा पैदा करना, अल्लाह की ज़ात और दीन में शक व शुबा पैदा करवाता है, ज़्यादा बहस व मुबाहिसा, बेफ़ायदा बहसों में उलझाना ताकि वक्त ज़ाया हो, खुद पसंदी, इंसान को अपनी खूबियाँ बढ़ा चढ़ा कर दिखाता है, गुनाह को मुज़य्यन करता है, गुनाहों को पुरकशिश बनाकर दिखाता है, कसरत माल की मोहब्बत दिल में डाल देता है, दुनिया की मोहब्बत और माल और दौलत का हरीस बना देता है, गफलत में डाल देता है, आखिरत को भुलाकर दुनिया की फिक्र में लगाता, इबादत में सुस्ती करवाता, नेकी के कामों और इबादत में सुस्ती पैदा करवाता, गीबत और चुगली करवाता, दूसरों की बुराइयां बयान करता और फसाद फैलाता। इसी तरह सूद और हराम माल, मुख्तलिफ तरीकों से माल कमाने की तरगीब देता, दीन को बोझ बनाना, दीन के फ़राइज़ को मुश्किल और बोझल बनाकर पेश करना, ईमान में कमज़ोरी पैदा करना, नेक अमाल से दूर करके ईमान को कमज़ोर करना, शर्म और हया का खात्मा करवाना, बेहयाई के कामों को आम करना। इसी तरह वक्त का गैर ज़रूरी कामों में वक्त ज़ाया कर देना, नमाजों में तख़ीर करवाना, वक्त पर नमाज ना पढ़ने की तरगीब देना, गफलत की नींद सुलवाना, ज़्यादा सोना और फजर से पहले ना उठने देना, बिदत का रास्ता सुन्नत से दूर करके बिदत के रास्ते पर डालना, एहसास बरतरी, अपने आप को दूसरों से बेहतर समझना, ज़हनी उलझने, दीनी मामलात में उलझने पैदा करना, आजिज़ी की कमी, दूसरों के सामने आजिज़ी इख्तियार ना करने देना, नफ्स की पैरवी करवाना, नफसानी ख्वाहिशात के पीछे चलाना, दूसरों को गलतियों पर हंसाना, दूसरों की गलतियों का मजाक उड़ाना, हराम खाना और पीना, हराम ग़िज़ाएं और मशरूबात इस्तेमाल करने की तरगीब देना, फजूल खर्ची करना, माल को फजूल और बेमकसद कामों में खर्च करवाना, धोखा देना, दूसरों को धोखा देना और फरेब करना, कीना परवरी, दिल में दूसरों के खिलाफ कीना रखना और बुग़्ज़ रखना। इसी तरह मगरूर बनाना, इंसान को इसके इल्म और अमल पर गुरूर दिलाना, झूठ बोलने की तरगीब देना, मोहब्बत में गुलू, हराम मोहब्बतों में मुलव्वस करना, शिर्क की तरफ बुलाना, तौहीद से हटाकर शिर्क की राह दिखाना, नमाज में जल्दी करना, नमाज को तेज़ी से अदा करने की तरगीब देना, कुरान से दूरी, कुरान की तिलावत और गौर व फिक्र से दूर रखना, बेसब्री, मुश्किलात में सब्र ना करने देना, कमज़ोर अक़ीदे में शक व शुबा डालना और दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला करना, दुनिया की मोहब्बत दिल में बिठा देना और आखिरत को भुला ही देना, फजूल कामों में लगाना, फ़ायदा मंद कामों से हटाकर बेफ़ायदा कामों में मसरूफ़ कर देना, जहालत में डालना, इल्म दीन से दूर रखना और जहालत में मुब्तला कर देना, और इंतकाम का जज्बा, दूसरों से बदला लेने का जज्बा पैदा करना, गुनाह को मामूली समझना और बार बार गुनाह करके इसे मामूली बना देना, शोहरत की मोहब्बत, नेक अमाल को शोहरत के लिए करना। इसी तरह सुस्ती और काहली, नेक कामों में सुस्ती और काहली पैदा करना, ना उम्मीदी पैदा करना, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद करवाना, इबादत में बिदत, इबादत में इजाफे और बिदत को रवाज देना, मुनाफिकाना रवैया, ज़ाहिर में नेक और अंदर से फासिद बनाना, बीवी बच्चों में तो फ़र्का, घरेलू नचाकी पैदा करना, दुश्मनी पैदा करना,
دوستوں اور رشتہ داروں کے درمیان دشمنی ڈالنا، نیکیوں کو بوجھل کرنا اور نیکیوں کو بوجھ بنا کر پیش کرنا، حرام لذتوں کی ترغیب دینا، ناجائز اور حرام لذتوں میں ملوث کرنا، مسلمانوں کو آپس میں لڑوانا، مسلمانوں کے درمیان فتنے اور فساد پیدا کرنا، مال کی محبت کو بڑھا کر پیش کرنا، مال کی زیادہ طلب اور حرص پیدا کرنا، اور حقوق العباد میں کوتاہی کرنا، دوسروں کے حقوق کی ادائیگی میں غفلت کرنا، توبہ میں تاخیر کروانا، توبہ کو مؤخر کرنا اور گناہ پر قائم رہنا، فضول خواہشات کی پیروی کرنا، نفس کی خواہشات کے پیچھے لگانا، موت کو بھلا دینا، موت اور آخرت کی فکر سے غافل کرنا، دعاؤں میں سستی پیدا کرواتا ہے، دل میں فتنہ ڈالتا ہے، دل میں فتنے اور فساد کے خیالات ڈالتا ہے، گناہوں کی محبت پیدا کرنا، گناہوں کو محبوب بنا کر دل میں بٹھا دینا، شک اور بدگمانی پیدا کرنا، دوسروں کے بارے میں شک و شبہ پیدا کرنا اور خود کو نیک سمجھنا، اپنے اعمال پر فخر، دوسروں کو حقیر سمجھنا، عبادت میں زیادتی، نیکیوں میں غلو اور شدت پیدا کرنا تاکہ عبادت کا بوجھ ہو جائے، عبادت کو غیر اہم بنا دینا، فرض عبادات کو کم اہمیت دینا، مغربی کلچر کو اپنانا، مغربی روایات اور غیر اسلامی کلچر کو فروغ دینا، اور دنیاوی معاملات میں حد سے تجاوز کر جانا، دنیا کی محبت میں آخرت کو بھول ہی جانا۔ اسی طرح موسیقی اور گانے سننے کی ترغیب، موسیقی اور گانے کے ذریعے دل کو نرم کرنا، جھگڑوں میں شدت پیدا کروانا، چھوٹے جھگڑوں کو بڑے تنازعات میں تبدیل کرنا، حلال اور حرام کی تمیز مٹانا، حلال اور حرام کے فرق کو مٹا ہی دینا، دھوکے دہی کے نئے طریقے سکھانا، لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے نئے نئے طریقے سکھانا، بخل کی عادت ڈالنا، خیرات اور صدقات سے دور رکھنا، سچائی سے بھی دور رکھنا، جھوٹ اور دھوکہ دہی کی راہ دکھانا، اسلامی تعلیمات کو مشکل بنا کر پیش کرنا، دین کے اصولوں کو مشکل اور پیچیدہ بنا کر پیش کرنا، دوسروں میں اختلافات ڈالنا، دوستوں کے درمیان بدگمانیاں پیدا کرنا اور وقت کو ضائع کرنا، غیر ضروری کاموں میں وقت ضائع کروانا، دین سے ناواقف رکھنا، اسلامی تعلیمات سے دوری، دین کی ذمہ داریوں سے غافل کرنا، دینی فرائض کو بھلا ہی دینا، ایمان کو کمزور کرنا اور اللہ پر اعتماد کو ختم کرنا، عبادات کے اثرات کو کم کرنا، نیکیوں اور عبادات کے اثرات کو ختم کرنے کی کوشش کرتا۔ تو ویورز، آپ نے سنی یہ کچھ ایسے ہتھ کنڈے تھے شیطان کے، جن کے ذریعے یہ انسان کی آزمائش کرتا ہے، جو نیک دل لوگ ہوتے ہیں ان کو آزمائش میں ڈلواتا ہے۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔